औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मरूफ मजहबी रूहानी शख्सियत मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। हाजी साहब से मैं बात करने की कोशिश करूँगा ये दुनिया में जो हालात चल रहे हैं, लड़ाइयाँ थी कंबोडिया की, थाईलैंड की, पाकिस्तान की, इंडिया की, ईरान की, इसराइल की, यूक्रेन की, रशिया की। अब अमेरिका शायद इस जंग में पीछे हट रहा है, पुतिन भी बात कर रहे हैं, लेकिन यूरोप पूरे का पूरा यूक्रेन के साथ खड़ा है। 2026 का जो साल है पूरी दुनिया में मिडिल ईस्ट के लिए क्या चीज़ें दिखा रहा है हमें? क्या 25 की तरह 26 में भी जंगें और ऐसे हालात होंगे? हाजी साहब से जानने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम बेटा, अल्लाह आपको खैर से रखे। आप खैरियत से ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको खैर से रखे। जज़ाकल्लाह सर। सर 2026 में आपकी अगर रीडिंग, अब आप जो आपने देखा, जो आपने अल्लाह ताला ने आपको दिखाया, या जो आपका तज्ज़िया है, 2026 कैसा साल देख रहे हैं आप दुनिया के हवाले से? जी, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2026 जो है ना बेटा, दुनिया के लिए नफ्सा नफ्सी का टाइम है। यानी किसी को जो है ना, वो जैसे कहते हैं बा अदब बा मुराद, बे अदब बे मुराद। तो छोटे बड़े का जब एहतराम ख़त्म हो जाता है तो फिर वहाँ पे हालात लोगों के ऊपर ऐसे आते हैं, फिर वहाँ पे ऐसी नागानी आफतें आती हैं, नागानी जंगें होती हैं जिनका कोई वजह नहीं होती है। क्योंकि ज़िम्मेदार लोगों का मैं आपको बताता हूँ कि जितने भी इनके कत्लो गारत होती है ना, क्योंकि ज़िम्मेदारों का काम तो है एक दूसरे को कत्लो गारत करना, लेकिन वो कदे किसी मरबे पीछे कोई बंदा कतल नहीं होंदा। कभी ਜਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਵੱਟ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਵੱਟ ਥੋੜਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਵੱਟ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਯਾਨੀ ਵੱਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਵੱਟ ਦੋ ਪੈਲੀਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ 'ਚ ਇੱਕ ਹੱਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੀਵਾਰ, ਉਹ ਹੱਦ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕਤਲੋ ਗਾਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮਰਬੇ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕਤਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਸੁलह ही ਹੁੰਦੀ है। ठीक है नहीं? तो इसी तरीके से अब जो लोगों के अंदर जो नफ्सा नफ्सी का जो दौर है, जिसको बड़े छोटे का अदब एहतराम ख़त्म हो गया है और माँ बाप का अदब एहतराम ख़त्म हो गया है, तो इसी तरीके से उसी की वजह से ही अब लोगों के ऊपर ये जो है ना ऐसे जवाल के इम्कानात जो है ना ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। और क्योंकि मैं वो आपके मीडिया में भी कोई छोटे छोटे से वो डीलोक आते हैं, उसमें भी खास करके यही आता है कि उसने अपनी माँ को निकाल दिया, उसने अपने बाप को निकाल दिया, उसने ये कर दिया, वो कर दिया। और ये हकीकत भी है, इसमें कोई शक भी नहीं है। और उसके असरात भी पूरी दुनिया के ऊपर पड़ते हैं। उसके असरात उनके ऊपर तो पड़ते ही पड़ते हैं, लेकिन जो दूसरे देखने वाले हैं उनके ऊपर भी पड़ते हैं। क्योंकि उनके ऊपर भी जो बंदा, यही जो पहले वाली जो बात मैंने कही, जो सही को सही और गलत को गलत नहीं कहता है, तो वो भी उसमें उतना ही बड़ा मुजरम होता है। तो जो लोग किसी को सही नेकी की हदायत नहीं दे सकते हैं, तो और उसके सामने कोई जुर्म होते को देखें और उसमें मदाखलत ना करें, तो वो भी उस जुर्म के अंदर उतने ही हकदार हैं, उतने ही शरीक हैं उसके अंदर। तो इस तरीके से बेटे बाकी जंगें, वैसे तो किसी चीज़ का कोई कब्जे का किसी का रौला नहीं है, लेकिन बहरहाल ये हमारे अमालों की वजह से ज़्यादा जो है ना, जब नफ्सा नफ्सी का दौर होता है तो फिर उसमें बेटा ऐसा होता है। पहले आपने जितनी भी जंगें देखी हैं, जापान की जंग आपने देखी, जापान और जर्मन अभी किसी भी जंग के अंदर शामिल होने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि वो पहले उन्होंने अपने आप को फना फिल्ला किया है, पहले अपने आप को तबाह किया है। उनको वो आज तक याद है। ये जो उस वक़्त के खित्ते के अंदर लोग बच गए थे, तो उस वक्त उस जंग के अंदर बच गए थे, वो अब उनको उसके जायके का पता नहीं है कि उसका जायका क्या है। जिन्होंने उसका जायका देखा वो तो उससे डरते हैं और खुदा से पनाह मांगते हैं। और इस जंग के अंदर इस टाइम जो है ना, वैसे देखा जाए, और जो मेरे को नज़र भी आया था गालिबन 2 महीने पहले, चाइना का, चाइना हालांकि ताकतवर इस टाइम वो मतलब बड़े सगीर में नहीं, बल्कि मैं समझता हूँ दुनिया में बड़ा ताकतवर और बड़ा ज़हीन मुल्क है। बिल्कुल सही बात है। लेकिन जितना वो ज़हीन और जितना ताकतवर है, ना तो उतनी किसी को धमकी लगा रहा है और ना ही उतना अपने आप को शो कर रहा है। बिल्कुल सही बात है। और यही जो फरमान था हमारे यानी इस्लाम के अंदर हजूर पाक अलैहिस्सलाम का, वो जितनी भी जंगें जीती हैं ना, वो इसीलिए जीती क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी तरफ से किसी भी जंग के मसले में पहल नहीं करवाई। कोई शक नहीं। वो मुखालफों को एक मौका देते थे, 2 देते थे, 3 देते थे। जब वो नहीं तीसरी दफ़ा मानता था फिर उसे कहते थे आजा, तो फिर अल्लाह ताला उनको यानी
جتنی بھی اسلامی جنگیں تھیں ان کے اندر سب کے اندر حضور پاک علیہ السلام کو فتح کامرانی عطا فرمائی. اسی طریقے سے چائنا جو ہے نا، حالانکہ وہ غیر مسلم ملک ہے، لیکن یہ جو ہے نا، کیونکہ ہمارے جو لوگ اہل سنت وال کے جو لوگ ہیں نا، اہل سنت وال کا مطلب ہے کہ جو حضور پاک علیہ السلام کی فضائل کو سن کے ایمان لے کر آئے، انہیں سنی کہتے ہیں. بالکل صحیح. تو اور حضور پاک علیہ السلام نے بھی یہ اپنی زندگی میں بات کہی تھی کہ اگر علم حاصل کرنا تو بے شک چین بھی جانا پڑے تو جاؤ. بالکل صحیح بات. تو چین کا ذکر جو ہے نا اس وقت بھی آیا ہے. تو چین کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا علم ان کے اس قول کی وجہ سے دیا ہے، اور چین آج بھی اس کے اوپر چل رہا ہے کہ جتنی اس کے پاس طاقت ہے، ورنہ وہ ساری دنیا کو فنا پھیلا کر دیتا ہے جتنی اس کے پاس طاقت ہے. بالکل صحیح. لیکن وہ ابھی کوئی بات نہیں کر رہا کسی طرح کے بھی. اس کو اللہ نے اپنے محبوب کے صدقے سے صبر بھی اتنے دیا جتنی طاقت دی ہے. کوئی شک نہیں. اور ویسے بھی یعنی ایک فرمان بھی ہے حضور پاک علیہ السلام کا کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندے کو پیسہ بھی اتنا دیتا ہے جتنا اس کا ظرف ہوتا ہے، تکلیف بھی اتنی دیتا ہے جتنی اس کا ظرف ہوتا ہے. اس کی تکلیف اس کے ظرف سے زیادہ اس کو تکلیف بھی نہیں دیتا ہے، اور اس کے ظرف سے زیادہ اس کو دولت اور علم بھی نہیں دیتا ہے. تو اسی طریقے سے اللہ نے جب چائنا کو اتنا علم اور طاقت دی ہے تو ان کو ظرف بھی اتنا ہی دیا ہوا ہے. کوئی شک نہیں. وہ اپنے آپ کو سانبھے ہوئے بیٹھے ہیں. یہ امریکہ اور یہ دوسرے جو ملک ہیں یورپ کے، ان کے پاس علم یا ٹیکنالوجی تو ہے لیکن ظرف اتنا نہیں ہے. کوئی شک نہیں. یہ بھونک پڑتے ہیں. سر 26 میں چائنا کی لڑائی ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ ہاں، چائنا خود نہیں لڑے گا لیکن چائنا کسی کی سپورٹ ضرور کرے گا 2026 میں. ہاں 2026 میں چائنا جو ہے نا کسی کی سپورٹ کرے گا. چائنا خود نہیں لڑے گا. چائنا کو تو خود لڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. چائنا کی طاقت اتنی ہے کہ وہ تو اپنے گھر بیٹھا سارا کچھ کر سکتا ہے. اچھا، پاکستان اور انڈیا کی 26 میں جنگ نظر آ رہی ہے؟ نہیں، انڈیا کے ساتھ تو نہیں نظر آئی، لیکن ویسے پاکستان کے حالات کوئی جنگی حالات میں کچھ خراب نظر آ رہے ہیں. اب یہ واللہ علم بالصلاح وہ اسرائیل کی وجہ سے ہے یا افغانستان کی وجہ سے، یہ کیونکہ دو خطوں کا اس میں مداخلت کا ہے. اب دیکھو اللہ تبارک تعالیٰ اپنا رحمت کرے، اللہ کرم کرے. ویسے جیسے نظر آیا ویسے اس کے مطابق تو ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ رحمت کرے. ایران اور اسرائیل کی جنگ نظر دوبارہ آ رہی ہے یا نہیں؟ نہیں، ایران اسرائیل کی ابھی کوئی نہیں نظر آئی. اسی وقت جو آئی تھی اسی کے اثرات جو ہے نا ابھی تک تھوڑے بہت بقایا ہے. اللہ خیر کے. سر رشیا اور یوکرین والی وار ختم ہوتے نظر ہاں، رشیا یوکرین جو ہے نا کوئی نہ کوئی کام دکھائے گا. وہ رشیا کے خلاف دکھائے چاہے جیسا بھی ہے، لیکن یوکرین جو ہے نا وہ اپ جا رہا ہے. ناظرین، آپ کے سامنے یہ حاجی صاحب نے پورا دنیا کا نقشہ کھینچا اور جس طرح بتایا کہ جب آپ کے پاس علم آتی ہے، طاقت آتی ہے، آپ کے پاس پیسہ آتا ہے تو آپ کا اتنا ہی بڑا ظرف ہونا چاہیے اور اتنا ہی بڑا آپ کے اندر صبر ہونا چاہیے. یہ ہماری زندگی میں بھی عملی نمونہ ہے. اگر ہمارے پاس طاقت ہو، پیسہ ہو، علم ہو، دولت ہو، پاور ہو تو ہمیں بھی اتنا ہی ظرف دکھانا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو عاجزی بھی پسند ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کریں. دعا ہے آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ نیک کام کرنے کی آپ کو توفیق دے، آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. عاطف مجید اور مرزا حاجی حسن بیگ صاحب کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد. پائندہ باد، پائندہ باد، پائندہ باد.